बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। बेलाखिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को सजा होगी। इमरान खान को 3 साल कैद की सजा दी गई और जुर्माना भी किया गया। इमरान खान को तोशाखाना केस में सजा दी गई। इस हवाले से इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रुजू किया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी रुजू किया और मुख्तलिफ जगहों पर उन्होंने इस मुकदमा को रोकने के लिए दरख्वास्तें दी। बिलाखिर सेशन जज हमायूं ने उन्हें सजा दे दी और उन्होंने अपने 30 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में लिखा है कि इमरान खान मिस डिक्लेरेशन के मुर्तकब हुए हैं और उन्होंने कहा है कि इमरान खान कसूरवार पाए गए हैं। इमरान खान ने खुद तस्लीम किया है कि उन्होंने ये तोहफे फरोख्त किए थे और इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में इसका इंदराज नहीं किया था। अब इसके मुतल्लिक इमरान खान के वकला, जो बहुत वकला की मुतहर्रिक टीम थी, ख्वाजा हास से लेकर बड़े बड़े वकील इमरान खान के साथ थे और एक अरसा से जब से इमरान खान तहरीक अदम एतमाद के बाद हुकूमत से बाहर हुए और उन पर मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज करने का सिलसिला जारी रहा, तो इमरान खान के वकला की टीम शायद पाकिस्तान के किसी भी बड़े सियासतदान को इतनी बड़ी तादाद में वकला की टीम मुयस्सर थी। बड़े बड़े वकला और बार्स इमरान खान के साथ थी और एक लम्हा भी ना गुजरता था, कोई फैसला होता था तो इमरान खान की मुख्तलिफ कोर्ट्स में दरख्वास्त दायर कर दी जाती थी और ट्रायल मुकम्मल होने से पहले ही या तो हुक्मत इंतलाई मिल जाते थे या दिगर दरख्वास्तों के समात जो अदालतों में अमूमन होता है कि रिलीफ मिलते हैं। जो भी मुल्ज़म हो उन्हें रिलीफ मिलता है, उन्हें मुख्तलिफ दरख्वास्तें और मुकदमात के बारे में दरख्वास्तें देने का इख्तियार होता है और वो शख्सियत जो कोई भी हो वो उस अख्तियार को, जो रिलीफ उसको मिलना होता है, वो अपना हक लेते हैं। अमूमन अदालतों में ऐसे ही होता है, चाहे मुल्ज़म हो या मुद्दई फरीक हो, तो वो अपने मुकदमात को या तूल देने के लिए या कोई सबूत फराहम करने के लिए दरख्वास्तें दायर करने का इख्तियार रखते हैं। ताहम बड़ी बहस व मुबाहिसे के बाद बिलाखिर इमरान खान को सजा सुना दी गई, बल्कि उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया। इस सिलसिले में उनके मुखालिफ सियासी जमातों की तरफ से जो रद्द अमल सामने आया है, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो बस इतना कहा है कि ये मुकाफात अमल है जो इमरान खान के सामने आया है, जबकि मुस्लिम लीग नून की रहनुमा इत्तेहादी हुकूमत की वजीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगजेब ने अपनी एक तकरीर में कहा है कि चोर को सजा हुई है तो शोर किस बात का। ये उन्होंने कहा बरकाफ ये सियासी मामलात है। सियासतदानों को इससे कबल जुल्फकार अली भुट्टो को सजाए मौत दी गई थी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सजा देकर बेटे से तनख्वाह ना लेने के इल्जाम में न सिर्फ सजा दी गई बल्कि उन्हें नाहिल भी किया गया और नैब अदालत ने भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सजा सुनाई थी। और इसके साथ साथ साबिक वजीर आजम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी को भी तौहीन अदालत में वजारत उज़्मा से अलग होना पड़ा था और वो 5 साल के लिए नाहिल हुए थे। अब जो इमरान खान को सजा हुई है और वो गिरफ्तार भी हुए हैं, तहरीक इंसाफ का रद्द अमल भी सामने आ गया है। तहरीक इंसाफ ने इस सजा को जुल्म करार दिया है, बल्कि शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि ये फैसला हक तलफी है। बारकैफ ये अदालत ने फैसला सुनाया है। अदालत के सामने जो सबूत थे, जो मुहैया सबूत उन्हें फराहम हुए थे, उन सबूतों की बुनियाद पर जज साहब ने उन्हें सजा दी। ये तो अब अगली अदालत जहां इमरान खान अपनी अपील दायर करेंगे, वो मामला उस अदालत में जाएंगे तो साबित होगा
کہ عمران خان کے پاس جو ثبوت ہے وہ کس حد تک درست ہے، یا جو عمران خان کو سزا دی ہے ان ثبوتوں میں کتنی طاقت تھی جن کی بنا پر عمران خان کو سزا ہوئی۔ درکیف پاکستان کی تاریخ میں ذوالفقار علی بھٹو، میاں محمد نواز شریف، یوسف رضا گیلانی کے بعد عمران خان وہ وزیر اعظم سامنے آئے ہیں جنہیں سزا سنائی گئی۔ گو یوسف رضا گیلانی کو توہین عدالت کے جرم میں سزا ہوئی تھی، تاہم ذوالفقار علی بھٹو کو ایک مقدمہ میں 109 کا ملزم ظاہر کر کے سزا ہوئی تھی، اور میاں محمد نواز شریف کو نیب عدالت نے بھی سزا دی، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اقامہ رکھنے اور چھپانے کی بنا پر سزا دی تھی۔ اور جبکہ اب وزیر اعظم سابق عمران خان کو عدالت نے توشہ خانہ کیس میں سزا سنائی ہے۔ عمران خان کے اوپر دیگر بھی کئی اہم کیسز چل رہے ہیں، جن میں برطانیہ سے آنے والی بھاری رقم کا کیس بھی چل رہا ہے، اور نیب کے اندر دیگر کیسز بھی موجود ہیں۔ اب عمران خان دوسرے کیسوں میں اپنا دفاع کیسا کریں گے؟ گو عمران خان کی جو ٹیم ہے وہ بہت مضبوط ہے، عمران خان کے پاس وکلا کی بہت مضبوط ٹیم موجود ہے، اور وہ عمران خان کو ریلیف دلانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ جبکہ دوسری طرف ایک اور بات کہتا جاؤں کہ بعض تجزیہ نگار، تبصرہ نگار ایک عرصہ سے عمران خان کی فالوئنگ کو کیش کرانے کے لیے ہمیشہ جھوٹ پر مبنی اپنے پروگرام کرتے رہے، اور عمران خان کے فالورز کو غلط بیانی کرتے رہے، اور ایسے بنا کر پیش کرتے رہے کہ پتہ نہیں کہ عمران خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یا عمران خان کو اس حوالے سے عوام سے دور کیا جا رہا ہے۔ یہ ویلاگرز عمران خان کے متعلق غلط بیانیاں کرتے رہے، عمران خان کے فالورز کو غلط تبصرے بیان کر کے گرماتے رہے، لیکن حقائق یہ تھے کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد عمران خان جس گرداب میں پھنسے وہ یا تو عمران خان جانتا ہے یا ان کی اہلیہ جانتی ہے، لیکن یہ تبصرہ نگار، تجزیہ نگار عمران خان کی فالورز کو کیش کرانے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بولتے رہے۔ بلکہ 1-2 دن پہلے ہی کی بات ہے کہ بعض ویلاگرز نے تو عمران خان کو فاتح قرار دیا، کپتان جیت گیا، لیکن وہ غلط بیانی سے کام لیتے رہے۔ کپتان تو گرداب میں پھنسا ہوا ہے، کپتان تو اپنے آس پاس کے لوگوں سے جس طرح وہ بھاگے، کپتان تو اس سوچ میں تھا، لیکن یہ لوگ عمران خان کو ایک بہت بڑا مسیحا بنا کر پیش کرتے رہے اور حقائق چھپاتے رہے۔ عمران خان بھی دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین کی طرح ایک سیاسی قائد ہیں جن کی بہت زیادہ فالوئنگ ہے، ان کا بہت زیادہ ووٹ بینک بنا ہے، لیکن عوام کو اور ان کے فالورز کو سچ بتانے کی بجائے یہ ویلاگر غلط بیانی کرتے رہے، حقائق کے برعکس رپورٹنگ کرتے رہے۔ گو عمران خان ایک پریشانی میں تھے اور اس کی پریشانی آج ثابت ہوئی، جو انہیں سزا ہوئی۔ یہ لوگ عمران خان کو بہت بڑا فاتحہ قرار دے رہے تھے، لیکن یہ نہیں بتا رہے تھے کہ عمران خان کے ارد گرد جو ماحول بن رہا ہے وہ عمران خان کو نقصان پہنچائے گا اور عمران خان نقصان میں جائیں گے، کیونکہ پہلے بھی وزرائے اعظم ایسے ہی نقصانات اٹھا چکے ہیں۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔